कभी तुमने देखा है ना, जब अंधेरी रात हो, हर तरफ सन्नाटा हो, कोई दुख दर्द बांटने वाला न हो और तुम तन्हा रोते रहो, ऐसे में तुम्हारा दिल कहता है या अल्लाह आखिर में कब तक मैं बर्दाश्त करूं। तब ऊपर से एक सदा आती है जो तुम्हारे दिल में उतर जाती है, सब्र करो मेरा बंदा, मैं तुम्हारे आंसू भी देख रहा हूँ और तुम्हारा दर्द भी मैं जानता हूँ। सब्र कोई लफ्ज नहीं, ये ईमान की एक सीढ़ी है जो इंसान को टूटने से बचाकर अल्लाह के करीब ले जाती हैं। आओ आज हम सब्र के उस राज को समझते हैं कि सब्र क्या है, क्यों जरूरी है और उसका फल कब मिलता है। वीडियो शुरू होने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्र के मायने हैं रोक लेना, बर्दाश्त करना, जब्त करना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरे बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी सब्र करने वाला कभी अकेला नहीं होता बल्कि अल्लाह खुद उसके साथ होता है। सब्र का मतलब ये नहीं कि दुख महसूस ना हो, बल्कि ये कि दुख के बावजूद जुबान से कोई शिकवा, कोई शिकायत ना निकले, दिल अल्लाह से बदगुमान ना हो और उम्मीद का दामन ना छोड़ा जाए। सब्र 3 किस्म का होता है, ताअत पर सब्र, इबादत में लगन, नमाज में पाबंदी, बुराई से बचने की कोशिश, ये सब सब्र है। इबादत में लगन, नमाज में पाबंदी, बुराई से बचने की कोशिश की जाए, ये सब्र है। गुनाह से बचने पर सब्र, जब मौका हो मगर बंदा अल्लाह के खौफ से रुक जाए, यही सच्चा सब्र है। जब गुनाह करने का मन हो, किसी को गाली देने का, किसी की चुगली करने का मन हो और उस मन को रोक कर हम सब्र करते हैं, तो यही सच्चा सब्र है। मुसीबत पर सब्र, जब दुख, बीमारी, मौत या नुकसान आए तब बंदा कहे इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब हमें कोई दुख हो या कोई हमें बीमारी हो, मौत आ जाए हमारे घर में किसी की, या फिर हमारा कोई छोटा या बड़ा नुकसान हो जाए, तो हमें तब ही सब्र करना है। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी हम अल्लाह के हैं और उसी की तरफ हमें लौट जाने वाले हैं। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नमा युफ़िस साबिरूना अजरहुम बगैर हिसाब, सब्र करने वालों को उनका अज्र हिसाब दिया जाएगा। यानी जब बंदा बर्दाश्त करता है तो अल्लाह फरिश्तों से कहता है मेरे बंदे का हिसाब ना लो, ये दुनिया में चुपचाप रोता रहा, अब मैं उससे बेहिसाब खुशी दे दूंगा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दौलत दी, सेहत दी और औलाद दी थी। फिर आजमाइश आई, बीमारी, औलाद का नुकसान, माल व दौलत सब चला गया, लेकिन उन्होंने सिर्फ सब्र इतना कहा, सब्र किया और इतना कहा ऐ मेरे रब, मुझे तकलीफ पहुंची है और तू सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। अल्लाह को उनका सब्र इतना पसंद आया कि अल्लाह ताला ने फरमाए हमने अय्यूब को सब्र के बाइस नवाजा, वो बेहतरीन बंदा था। इतनी तकलीफें उन्हें, इतनी बड़ी बड़ी बीमारी उन्हें हुई, लेकिन उन्होंने सब्र किया और कहा कि या अल्लाह तू मेरी तकलीफ जानता है, तू मुझ पर रहम फरमा। उन्होंने यही नहीं कहा कि या अल्लाह ये तूने क्या किया, ये तूने मुझे कौन सी बीमारी दी, तूने मेरी औलाद क्यों छीन ली, तूने मेरी दौलत क्यों छीन ली। अल्लाह ताला से उन्होंने ये नहीं कहा, अल्लाह से उन्होंने कहा अल्लाह तू सब कुछ जानता है और तू मुझ पर रहम फरमा। आखिरकार अल्लाह ने उनको शिफा भी दी, औलाद भी लौटाई और उन्हें इज्जत भी दी। ये है सब्र का फल जो देर से मिलता है मगर जरूर मिलता है। इसी तरह हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का सब्र, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएं में डाल दिया, याकूब अलैहिस्सलाम ने सब्र से कहा
صرف کہا فصبر جمیل، میں خوبصورت صبر اختیار کرتا ہوں۔ وہ روتے رہے، ان کی رونے سے ان کی آنکھیں چلی گئی، مگر اللہ سے انہوں نے شکایت نہ کی۔ آخر کار برسوں بعد اللہ نے یوسف علیہ السلام کو ان کے پاس واپس بھیجا۔ یہ ہے صبر جمیل، جس میں شکایت نہیں، صرف محبت ہوتی ہے۔ آج کا ہمارا صبر، آج انسان کو تھوڑا سا نقصان ہو جائے یا کوئی تکلیف آئے تو فوراً کہتا ہے میرا نصیب برا ہے، لیکن یاد رکھو صبر وہ نہیں جو آسان وقت میں کیا جائے، صبر وہ ہے جو دکھ کے وقت کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں صبر ایمان کے لیے ویسا ہی ہے جیسے جسم کے لیے سر۔ ایمان کے لیے ہمیں صبر کرنا ہے، ہر چھوٹی بات پر، ہر بڑی بات پہ ہمیں صبر کرنا ہے، یعنی جس میں صبر نہیں اس کا ایمان ادھورا ہے۔ قرآن میں وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ جب تمہیں لگے کہ سب ختم ہو گیا ہے تب سمجھ لو اللہ تمہارے لیے کچھ نیا شروع کر رہا ہے۔ صبر کا پھل اکثر دیر سے ملتا ہے، لیکن جب ملتا ہے تو اتنا بڑا ہوتا ہے کہ آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ ایک غریب عورت کا صبر۔ مدینے میں ایک عورت تھی جس کا بچہ مر گیا، وہ قبر کے پاس روتی رہی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرے اور فرمایا اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ عورت نے پہچانا نہیں اور کہا آپ کو کیا معلوم میرا دکھ کیا ہے؟ جب پتا چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو دوڑ کر آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر تو وہ ہے جو مصیبت کے پہلے لمحے میں کیا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے، ایک شخص نے شکایت کی کہ میری فصل برباد ہو گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اللہ کے بندے صبر کر، اگر تو نے زمین پر محنت کی تھی تو آسمان والا تیرا اجر ضائع نہیں کرے گا۔ ہم جب صبر کرتے ہیں تو اس کا پھل ہمیں کب ملتا ہے؟ صبر کا پھل ہمیشہ اللہ کے وقت پر ملتا ہے، نہ جلدی نہ دیر سے۔ کبھی یہ پھل دنیا میں مل جاتا ہے عزت کی شکل میں، کامیابی کی شکل میں اور سکون کی شکل میں، اور کبھی آخرت کی شکل میں جہاں اللہ خود اپنے ہاتھوں سے انعام دے گا۔ یاد رکھو صبر کرنے والا کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا ہے۔ صبر کیسے حاصل کیا جائے؟ اللہ کی یاد زیادہ کرو، نماز کو مضبوطی سے پکڑو، مصیبت میں کہو الحمدللہ علی کل حال، اللہ تیرا ہر حال میں شکر ہے۔ شکایت بند کرو اور شکر شروع کرو، اس سے صبر حاصل ہوگا۔ ہمیشہ یہ یقین رکھو کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ میری پیاری بھائیوں اور بہنوں، زندگی میں صبر وہ چراغ ہے جو اندھیری رات میں بھی راستہ دکھاتا ہے۔ جو صبر کرتا ہے وہ دراصل اللہ پر یقین کا اعلان کرتا ہے۔ جب سب چھوڑ جائے تب صبر کہتا ہے اللہ کافی ہے میرے لیے۔ یاد رکھو صبر کی رات لمبی ہو سکتی ہے مگر صبح ضرور آتی ہے، اور جب وہ صبح آتی ہے تو سارے آنسو سجدے میں موتی بن جاتے ہیں۔ آپ کو یہ ہمارا ویڈیو کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے اور دوسروں تک ضرور شیئر